अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये KTS 1506 वाला बोर्ड है सोलर MP3 का। तो बिल्कुल डेड है ये, और इसको जो है इजी रिपेयर करेंगे बिल्कुल आसानी से। एक कंपोनेंट चेंज करने से ना ये बेस्ट हो जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप मत करें, ताकि मैं ओपन स्क्रीन के ज़रिए आपको इसके वोल्टेज भी चेक करवा दूं और उसके बाद इसका मुकम्मल सॉल्यूशन भी करते हैं। तो बाज़ हमारे इस तरह के भाई होते हैं जो कि इसके IC बदल डालते हैं, ये बदल डालते हैं, वो बदल डालते हैं, तो फिर भी जो है रिपेयर नहीं हो पाता। तो इस पर इंशाल्लाह कंप्लीट टेस्टिंग करेंगे और उसके बाद इसका जो भी कंपोनेंट ख़राब होगा उसको चेंज करेंगे। इंशाल्लाह ये ओके और क्लियर हो जाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इसको पावर देता हूँ, और पावर देने के बाद इस पर चेक करते हैं क्या ये ऑन है या नहीं। सो फ्रेंड, अभी स्पीकर्स आपके सामने मैंने रख दिया। सबसे पहले पिन नंबर 1 पर हम स्पीकर को लगाएंगे, और उसके बाद जो है यहाँ पर पिन नंबर 2 पर 5 वोल्ट देंगे और ऑन करेंगे, ताकि हमें पता चल जाए कि ये ऑन भी होती है या नहीं। तो यहाँ पर मैं 5 वोल्ट देने लगा हूँ, और इसके बाद यहाँ पर पावर ऑफ होगी दोस्तों, इस तरफ पावर ऑन होगी। तो यहाँ से मैं पावर ऑन करता हूँ, ये देख लें आप गौर से, मैंने पावर ऑन कर दी, लेकिन यहाँ पर कोई ऑडियो कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा। दोबारा मैं इसको ऑफ करता हूँ, और यहाँ पर स्पीकर में कोई चीज़ डाल देते हैं ताकि हमें तसल्ली हो जाए। तो यहाँ पर देख लें, ये मैंने ऑन किया, यहाँ पर कोई ऑडियो नहीं। ठीक है, तो अभी इसको मैं पावर ऑफ करता हूँ, और इसके बाद सेम टू सेम इसी तरीके का एक और बोर्ड पड़ा है मेरे पास, इस पर मैं आपको तसल्ली करवा दूं। ये देख लें दोस्तों, यहाँ पर मैंने उसी तरीके वोल्टेज दिए, और यहाँ से मैं करता हूँ ऑन। ये देख लें, आपके सामने ये ऑन हुई। यहाँ पर जो है ये कंपोनेंट हिलने लगा, जबकि मैं दोबारा पावर ऑफ करता हूँ और इसको ऑन करता हूँ। ये देख लें, ठीक है, ये कंप्लीट ऑन है, और ये वाली जो है ये डेड है। इंशाल्लाह अभी इस पर वोल्टेज चेक करेंगे, और उसके बाद कंफर्म करेंगे कि इसमें कौन सा कंपोनेंट ख़राब है जिसकी वजह से ये ऑन नहीं हो रहा। तो हमने इस स्पीकर को यहाँ से हटा देना है, और खाली जो है इस बोर्ड में हम वोल्टेज पेस्ट करेंगे, ये देख लें, और इसके बाद यहाँ से ऑन करेंगे। अभी मीटर के थ्रू जो है तमाम तार वोल्टेज ओपन स्क्रीन के ज़रिए मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पर हमें वोल्टेज लाजमन होने चाहिए जिससे ये ऑन होती है। सो फ्रेंड, अभी मल्टीमीटर आपके सामने रहा, मैंने DC 20 वोल्टेज पे रख दिया, और इसके बाद एक प्राड को हम ग्राउंड पे लगा लेते हैं जनाब। और दूसरा जो है, सबसे पहले हमने यहाँ पर टेस्ट करना है। ये देख लें आप, यहाँ पर हमारे वोल्टेज तकरीबन ये कंप्लीट है, जो कि मैंने इसको पावर वाले दिए हुए हैं। तो इसके अलावा ऊपर चले जाते हैं पावर ऑन ऑफ बटन पर। ये ऊपर गौर से देख लें, यहाँ पर ये जो दो दरमियान वाले पॉइंट हैं इसमें पावर होती है, और इसके बाद अगला जो तीसरा पॉइंट है, यहाँ पर जब हम स्विचिंग को ऑन करते हैं यहाँ पर इसको पावर मिलती है। तो ये दो दरमियान वाले बटनों पर देखते हैं जनाब, यहाँ पर भी पावर कंप्लीट है हमारी। और इसके बाद जनाब ये तीसरे वाली, ये भी मैंने बटन को ऑन किया हुआ है, ये आपके सामने क्लियर है। तो ठीक है दोस्तों, इसका पावर बटन भी ओके है, सब कुछ ओके है। अभी हमने क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पर हमारा ऑडियो वाला IC है, तो यहाँ पर हमने वोल्टेज चेक करने हैं कि पिन नंबर 1 और पिन नंबर 3 इस पर भी वोल्टेज हैं या नहीं। तो पिन नंबर 1 पर मैं लगाने लगा हूँ, ये ऊपर गौर से देखते जाएं आप। यहाँ पर जनाब हमें वोल्टेज कन्फर्म दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर 3.60, ठीक है।
تو یہاں پر آپ دیکھ لیں، اور اس کے بعد یہ پن نمبر جو ہے 3، اس پر بھی چیک کرتے ہیں۔ یہاں پر دیکھ لیں، یہ پن نمبر 3 پر بھی وولٹیج ہمارے کمپلیٹ ہیں۔ اور اس کے بعد جناب یہ دوسری سائٹ پہ چلے جاتے ہیں جہاں پر ہمارے DC 4-5 وولٹیج آتے ہیں۔ یہاں پر چیک کرتے ہیں، یہ پن نمبر 5 اور 6 نمبر پن پر ہمارے ان وولٹیج ہوتے ہیں VCC، یہ بھی کمپلیٹ ہیں آپ کے سامنے۔ تو اس کے بعد ابھی دوسری طرف ہم چیک کریں گے، اس طرف کیا ہمارے USB پر وولٹیج آ رہے ہیں یا نہیں۔ تو یہاں پر میں USB کی پن نمبر 1 جو کہ دائیں طرف، یہاں پر بھی دیکھ لیں، وہی وولٹیج ہمیں کلیئر دکھائی دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ اور کہاں ہم نے وولٹیج چیک کرنے ہیں، یہ ایک چھوٹا سا کرسٹل ہے، یہ دیکھ لیں، اس کے نیچے والے پوائنٹ پر اور اس کے اوپر والے پوائنٹ پر، دونوں پر جو ہے ہمیں تقریباً آدھا وولٹیج ملتا ہے۔ تو اس کو بھی چیک کرتے ہیں۔ یہ میں نے نیچے والے پوائنٹ پہ لگایا، یہاں پر آدھا وولٹیج کلیئر، اور اس کے علاوہ یہ اوپر والے پوائنٹ پر بھی چیک کرتے ہیں، یہاں بھی کلیئر ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تمام تر وولٹیج ہم نے چیک کر لیے اس کے، یہاں پر آلریڈی سارے وولٹیج جو ہیں یہ کمپلیٹ ہیں۔ اس کے علاوہ ابھی غور کرنا ہے ہم نے IC پر، کیونکہ سسٹم IC اس کا کام کر رہا ہے، یہ کمپلیٹ ہے۔ اور اس کے بعد یہ آڈیو والا IC، تو اس کا ہی مسئلہ ہو سکتا ہے دوستو۔ یہاں پر تقریباً یہ دیکھ لیں، یہ غور سے دیکھ لیں، ہلکا سا یہاں پر پھٹا ہوا ہے۔ اگر یہاں پر دکھائی نہیں دے رہا تو ڈبل کیمرے کے ذریعے میں اوپر دکھا دیتا ہوں پکچر کے ذریعے، تاکہ آپ کو ثبوت مل جائے۔ یہ اوپر غور سے اس طرف دیکھ لیں دوستو، یہاں پر یہ آڈیو IC جو ہے ہلکا سا پھٹا ہوا ہے، جو کہ یہاں پر بھی یہ غور سے دکھائی نہیں دے رہا۔ تو میں نے زوم کیمرے کے ذریعے اس کو چیک کیا، یہ بالکل ابھی یہاں پر ڈیڈ ہے۔ انشاءاللہ اس کو ابھی چینج کرتے ہیں، کیونکہ باقی تمام تر جو سسٹم والے IC کے وولٹیج ہیں یہ کلیئر ہیں۔ تو جیسے ہی انشاءاللہ اس کو چینج کریں گے یہ اوکے ہو جائے گا۔ ابھی اس کو کرتے ہیں چینج اور بعد میں دیکھتے ہیں۔ تو لیجیے جناب، یہ میں نے آپ کے سامنے IC نکال دیا، ابھی یہاں پر اور ڈالتے ہیں۔ ابھی یہ لگ چکا ہے آپ کے سامنے، اور یہ رہا اس کا ڈیڈ پہلے والا IC۔ اب انشاءاللہ جیسے ہی یہ ٹھنڈا ہوتا ہے اس پر پاور دے کے دوبارہ چیک کرتے ہیں اس کو۔ سو فرینڈ، ابھی کافی حد تک یہ ٹھنڈا ہو چکا ہے، تو یہاں سے میں ملٹی میٹر کو ہٹا کے اسپیکرز لگاتا ہوں، اور انشاءاللہ اس پر چیک کرتے ہیں، ریٹرائی کرتے ہیں کیا یہ کمپلیٹ ہوا یا نہیں۔ تو ابھی یہ دیکھ لیں، میں اسپیکرز میں وہی کمپوننٹ ڈال دیتا ہوں، اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر پن نمبر 1 پر لگاتے ہیں جناب، یہ رہا۔ اور یہ پن نمبر 2 پر جو ہے یہ وولٹیج دیتے ہیں اس کو، اور کرتے ہیں چیک۔ یہ دیکھ لیں دوستو آپ کے سامنے، یہ بالکل اوکے اور کلیئر ہو چکا ہے، کیونکہ اس کے آڈیو IC کا پرابلم تھا۔ تو میں ابھی یہاں سے دوبارہ پاور آف کرتا ہوں اور یہاں پر آن کرتا ہوں، تاکہ آپ کو دوبارہ تسلی ہو جائے۔ تو یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے دوستو، یہ تھا اصل طریقہ جو میں نے آپ کو بتا دیا۔
دوستو اگر اتنی محنت کے باوجود بھی ویڈیو آپ کو پسند نہیں آئی تو آپ کمنٹس میں کچھ نہ کچھ ضرور مجھے لکھ دیں، کیونکہ میں نے اتنی محنت کر کے آپ کو واضح کر کے بتایا اور اس کو کمپلیٹ کیا۔ ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔